जो कल कौमी असम्बली में तकरीरें कर रहे थे? देखें, बात तो किसी से भी हो सकती है, लेकिन बात हम अपने असूली मौक़िफ़ पर ही करेंगे। और हमारा असूली मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है कि 8 फरवरी के मैंडेट को जो डाका मारा गया है, उसकी जो है शफाफ जो है कमीशन बैठे या जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए और ऑडिट हो उसका। और फॉर्म 47 की जो ये जाली MNAs बन के और पार्लियामेंटेरियंस बन के MPAs और सेनेट में भेजे हुए हैं, ये घुस बैठियों को निकाल कर, और जो सही कौम के जो वो अपना नुमाइंदे हैं, उन्हीं को जो है ये हक़ हुक्मरानी सौंपा जाए और आइन के मुताबिक रियासत को चलने दिया जाए। क्योंकि रियासत जो है वो अवाम है और उन्हीं के साथ जो है वफादारी आइन में आर्टिकल 5 में है और ताबेदारी सिर्फ आइन की है और कानून की बालादस्ती है। ना यहाँ जो है रियासत को कुछ समझा जा रहा है, क्योंकि चोरी करके डाका शुदा मैंडेट पे 17 सीटें वालों को वज़ीर आज़म बना दिया है और 180 सीटें लेने वाला जो है वो अडयाला जेल में है। तो क्या जमहूरियत को, जमहूर को और अवाम को पाबा सलासल करके आपने जो है जेल में डाल कर इस तरह आप हुक्मरानी करके आप समझते हैं कि हम अपने मौक़िफ़ से हट जाएंगे? तो ये नहीं होगा। बैठें, बिल्कुल हम, अगर आप वाकई मुहिब वतन है और आप चाहते हैं कि मुल्क में जो है जमहूरियत फले फूले और रियासत जो है वो तरक्की करे और पाकिस्तान जो है उसमें अवाम को कोई खुशियाँ मुयस्सर आएँ, ये ना हो कि फाकों पर अवाम आई हुई है, ये ना हो कि बिजली के बिल दे पा नहीं रहे, स्कूलों की फ़ीसें दे नहीं रहे हैं, बच्चों को निकाल रहे हैं, इलाज ना होने की वजह से लोग मर रहे हैं, किचन आइटम यानी अशियाए खुर्दनी ना होने की वजह से आधे पाकिस्तान 50% बच्चों की स्टंटेड ग्रोथ हो रही है। जो आपका जो है बड़ा होकर जिसने मुस्तकबिल पाकिस्तान का करना है वो ज़हनी और जिस्मानी तौर पर माजूर होगा। तो क्या आप लाखर पाकिस्तान को जो है जन्म दे के फ़रोग दे रहे हैं? फिर आपने 3 नस्लें जो हैं वो गिरवी रखी हुई हैं और आपका जो बच्चा आज पैदा हो रहा है 3 लाख मकरूज़ पैदा हो रहा है और आप मज़ीद जो है कर्ज़े लेकर किस्तें अदा कर रहे हैं, किस्तें नहीं सूद अदा कर रहे हैं उसका, किस्तें वो वहीं का वहीं खड़ा हुआ है। और फिर अल्लाह के साथ आपने ऐलान जंग कर रखा है सूदी निज़ाम राइज करके। तो इस तरह की खुदा का खौफ करें, पाकिस्तान को मत डबोएं। 1971 का सानिया आपने देख लिया, शाम में क्या हुआ है जब अवाम उठी है तो असद को जो है 50 साल उसकी हुक्मरानी, उसकी बाप की और उसकी जो है किस तरह से मट्टी में मिला के लोगों ने फेंकी है। बांग्लादेश में 15 साल तक जबिल्लत हसीना वाजिद की थी और जब अवाम उनको उठे हैं तो फिर वो बेचारी को पनाह कोई मुल्क में नहीं मिल रही है। तो अवाम के गैज़ो गज़ब से डरो। आपको अवाम की नब्ज़ देखनी है तो ज़रा बग़ैर डाले के, बग़ैर पुलिस के, बग़ैर रेंजर्स के आप एक दफ़ा अपने हलके में तो जाके दिखा दें। आप जाएंगे तो अपने कदमों पर चल के, लेकिन वापस आप अपने कदमों पर चलने के लायक नहीं होंगे। जो अवाम आपकी दुर्गत बनाएगी, जितनी अवाम आपसे नफ़रत करती है। तो खुदा का खौफ करें। हम तो खुले दिल से आपके साथ बात करने को तैयार हैं। आएँ, आप इसका ऑडिट भी करवाएं। आपने 26 तरमीम जिस शर्मनाक तरीके से करवाई है कि आपने जो है अख्तर मैंगल जैसा शख्स भी अपने जो है वो सेनेटर्स को ढूंढ रहा था और सेनेट की लॉबी से भी उसे निकाल बाहर किया और फिर व्हील चेयर्स पर लाकर अपने हक में वोट दिलाए। और इसी तरह हमारे बंदों को उठाकर चादर चार दीवारी पामाल करते हुए उनकी औरत, माएँ, बहनें, बेटियाँ अगवा करके और उनको ब्लैकमेल करके और फिर जो है आपने 5 वोट हमारे भी लेकर तब मांगे तांगे से जो है 2/3 पूरा करके और आपने अदालत को भी अपने ग़ुलाम बना दिया। तो ग़ुलाम अदालत जो है वो इंसाफ नहीं दे सकती है और कुफ्र की रियासतें चल सकती हैं, जुल्म की और नाइंसाफ़ी की रियासतें नहीं चला करती। तो लतीफ़ खोसा साहब, आप जिनसे मुज़ाकरात कर रहे हैं, आप उनको चोर भी डिक्लेयर करते हैं, कच्चे और पक्के के डाकू भी डिक्लेयर करते हैं क्योंकि उन्होंने आपका वोट चोरी किया है। तब चोर जो है वो चोरी वोट करके बैठा है, तो क्या चोर आपको चोरी किया हुआ वोट वापस करेगा या आप चोर के साथ मुज़ाकरात होने चाहिए? भाई, हम तो कोशिश करेंगे उनको यही बावर करवाने की कि खुदारा धरती माँ से प्यार करना सीखो। धरती माँ ने तुम्हें सब कुछ दिया है, तुमने लूट कर इसको जो है
اب ایک ہڈیوں کا ڈھانچہ ہے اس کو گدھوں کی طرح نوچ رہے ہیں. خدا کا خوف کرو. ہم تو باور کروانے کی کوشش کریں گے. کسی وقت بھی انسان جو ہے وہ راہ راست پہ آ جاتا ہے تو ہماری کاوش تو یہی ہوگی. سو بات کرنے میں کیا حرج ہے. ہم تو کہیں گے اچھا اگر آپ نے یہ نہیں ماننا تو پھر الیکشن کروا لیں. ہم پھر بھی تیار ہیں. آپ الیکشن کروا لیں. پتہ چل جائے گا کہ یہ 17 سیٹیں بھی اگر آپ کو ایک بھی مل جائے تو پھر آپ دیکھ لیں. تو ہمیں تو ہر لحاظ سے عوام ہی کی پذیرائی, عوام کی آواز بن کے رہنا ہے. عوام کو ہم جو ہے نہیں چھوڑ سکتے قسم کرسی کے عالم میں. عوام ہی کی خاطر جو ہے عمران خان قید و بند کی صعوبتیں بھگت رہا ہے. عوام کے مستقبل کے لیے, ان کے بچوں کے مستقبل کے لیے. اور وگرنہ اس کو تو دنیا کی ہر جگہ پر اس کو وہ سیلیبریٹی ہوتا. تو اس آگے کہہ رہے ہیں ہم سے بات کریں. تو یہ اگر سمجھتے ہیں کہ ہماری کوئی کمزوری ان کے ہاتھ میں آ گئی ہے تو یہ غلط فہمی میں. لطیف کھوسہ صاحب, آپ کے بہت قابل شاگرد, سیاسی شاگرد بلاول بھٹو کی ہاتھوں کی لکیروں میں وزیر اعظم لکھا ہوا ہے کہیں دیکھ رہے ہیں دور دور تک, کہیں قریب قریب. دیکھیں یہ رانی شہید بے نظیر بھٹو کا بیٹا ہے اور ذوالفقار علی بھٹو کا نواسا ہے. اس میں اگر خاقان عباسی بن سکتا ہے, اگر راجہ پرویز اشرف بن سکتا ہے, اگر یوسف رضا گیلانی بن سکتا ہے, اور اگر اس طرح سے اور لوگ بن سکتے ہیں تو ان کا تو وراثت میں ایک ہے. بہرکیف میں دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ ان کو استقامت دے اور یہ اپنا پیپلز پالیٹکس کریں. پاور پالیٹکس چھوڑ دیں. پاور پالیٹکس کرنے سے تو آپ کسی کی بساخیوں پر چڑھ کر آئیں گے اور پھر وہی ڈوریاں ہلائیں گے آپ کی. پھر عوام میں آپ کی پذیرائی نہیں ہوگی. تو اگر پیپلز پالیٹکس کریں گے جس طرح بھٹو جم غفیر لوگوں کے جو ہے وہ طاقت سے آتا تھا, اور رانی شہید بے نظیر بھٹو بھی کہتی تھی لڑو گے لڑیں گے, مرو گے مریں گے, عوام جو ہے ان کا ساتھ دیتی تھی. تو یہ جو ہے اب بدقسمتی سے پیپلز پارٹی کی جو 2 نمبر بن گئی ہے, مسلم لیگ نون کی بی ٹیم بن گئی ہے. اور یہ پاور پالیٹکس میں اسٹیبلشمنٹ, یار پاور پالیٹکس میں یہ مقابلہ نہیں کر سکتے کیونکہ ماشاءاللہ نون لیگ کے تو ایسی چیری بلاسم کے بوٹ پالش کر کے تو اتنی چمک دیتے ہیں. یہ پیپلز پارٹی تو کہیں پھر وہاں مقابلہ ہی نہیں کر سکتی ہے. تو اگر اس طرح کی یہ سیاست کریں گے تو پھر تو مجھے دور دور تک نظر نہیں آتی. تھینک یو سر. آگے کہہ رہے ہیں ہم سے بات کریں. تو یہ اگر سمجھتے ہیں کہ ہماری کوئی کمزوری ان کے ہاتھ میں آ گئی ہے تو یہ غلط فہمی میں. لطیف کھوسہ صاحب, آپ کے بہت قابل شاگرد, سیاسی شاگرد بلاول بھٹو کی ہاتھوں کی لکیروں میں وزیر اعظم لکھا ہوا ہے کہیں دیکھ رہے ہیں دور دور تک, کہیں قریب قریب. دیکھیں یہ رانی شہید بے نظیر بھٹو کا بیٹا ہے اور ذوالفقار علی بھٹو کا نواسا ہے. اس میں اگر خاقان عباسی بن سکتا ہے, اگر راجہ پرویز اشرف بن سکتا ہے, اگر یوسف رضا گیلانی بن سکتا ہے, اور اگر اس طرح سے اور لوگ بن سکتے ہیں تو ان کا تو وراثت میں ایک ہے. بہرکیف میں دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ ان کو استقامت دے اور یہ اپنا پیپلز پالیٹکس کریں. پاور پالیٹکس چھوڑ دیں. پاور پالیٹکس کرنے سے تو آپ کسی کی بساخیوں پر چڑھ کر آئیں گے اور پھر وہی ڈوریاں ہلائیں گے آپ کی. پھر عوام میں آپ کی پذیرائی نہیں ہوگی. تو اگر پیپلز پالیٹکس کریں گے جس طرح بھٹو جم غفیر لوگوں کے جو ہے وہ طاقت سے آتا تھا, اور رانی شہید بے نظیر بھٹو بھی کہتی تھی لڑو گے لڑیں گے, مرو گے مریں گے, عوام جو ہے ان کا ساتھ دیتی تھی. تو یہ جو ہے اب بدقسمتی سے پیپلز پارٹی کی جو 2 نمبر بن گئی ہے, مسلم لیگ نون کی بی ٹیم بن گئی ہے. اور یہ پاور پالیٹکس میں اسٹیبلشمنٹ, یار پاور پالیٹکس میں یہ مقابلہ نہیں کر سکتے کیونکہ ماشاءاللہ نون لیگ کے تو ایسی چیری بلاسم کے بوٹ پالش کر کے تو اتنی چمک دیتے ہیں. یہ پیپلز پارٹی تو کہیں پھر وہاں مقابلہ ہی نہیں کر سکتی ہے. تو اگر اس طرح کی یہ سیاست کریں گے تو پھر تو مجھے دور دور تک نظر نہیں آتی. تھینک یو سر.